अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। महाराष्ट्र असेंबली इंतखाबात में वोटिंग की तारीख करीब आने के साथ सियासी बयानबाजी और कशीदगी में इजाफा देखने में आ गया है। बीजेपी के जिला सदर प्रदीप रामचंदानी ने अल्हास नगर में एक जलसे के दौरान एक मुतनाज़िया बयान देकर सियासी हलकों में हलचल मचा दी है। अपने खिताब में रामचंदानी ने कहा है कि अब गद्दार नहीं रहे, बल्कि जिन्हें गद्दार कहा जाता है वो वजीर आला बन जाते हैं। सियासत की तारीफ ही बदल गई है। उनका कहना था कि जिन लोगों ने गद्दारी की वो हमारी पार्टी में शामिल हो गए हैं और अब उन्हें खुददार कहेंगे। रामचंदानी के इस बयान से सियासी माहौल गर्मा गर्म हो गया है, खास तौर पर जब शिवसेना की तरफ से फिलहाल कोई रद्दअमल सामने नहीं आया है। ताहम ये माना जा रहा है कि उनके बयान से बीजेपी और शिवसेना के दरमियान तनाज़ा दोबारा भड़क सकता है। ये बयान महाराष्ट्र के मौजूदा वज़ीर-ए-आला एकनाथ शिंदे की तरफ इशारा समझा जा रहा है, जो कि बीजेपी की हिमायत से वज़ीर-ए-आला बने थे। जब 2022 में शिवसेना में अंदरूनी इख्तिलाफात पैदा हुए और शिंदे ने 40 एमएलए के साथ पार्टी छोड़कर बीजेपी का साथ दिया, इस वक्त शिवसेना, एनसीपी, शरद पवार और कांग्रेस की महाविकास अघाड़ी इत्तेहाद हुकूमत और इनकी साजी की कोशिश कर रही थी, जबकि बीजेपी और शिवसेना के साथ एनसीपी मिलकर दोबारा इख्तिदार में वापसी का दावा कर रहे। रामचंदानी ने अपने मुतनाज़ बयान के बाद इसकी वजाहत करते हुए कहा है कि उनके खिताब का मतलब कुछ और था, लेकिन इसका अलग मतलब निकाला गया है। महाराष्ट्र की 288 असेंबली सीटों पर 20 नवंबर को वोटिंग होगी और नताइज का ऐलान 23 नवंबर को वाक़ई होगा। छत्तीसगढ़ के सकमा जिला में नक्सलियों से 2 फौजी जवानों पर जानलेवा हमला कर दिया गया है। ये वाक़या नक्सलिज्म और मुतासरा इलाके जगरगुंडा थाने के हफ्तावार बाजार में पेश आया। इस हमले में एक फौजी की हालत काफी तशवीशनाक है। मालूमात के मुताबिक फौजी जवान हफ्तावार बाजार में सिक्योरिटी पर तैनात थे जब उन पर हमला हुआ था। जख्मी फौजियों के नाम करटम, देवा और सोडी कन्ना है, जो कि हमले के बाद नक्सलियों ने फौजियों के राइफल्स भी लूट लिए हैं। इतला मिलते ही पुलिस की टीम जय वक़्वा पर पहुंची और जख्मियों को इब्तिदाई इलाज के लिए दंतेवाड़ा अस्पताल भेजा गया है, जहां से उन्हें मजीद इलाज के लिए हेलीकॉप्टर के रायपुर भेजे जाने का इम्कान है। इस वाक़े के बाद पूरे इलाके में खौफ व हरास फैल गया है, जहां सिक्योरिटी एहलकार को हफ्तावार बाजार में तैनात किया गया था। नक्सली मकामी लिबास में मलबूस होकर धारदार हथियारों से अचानक हमला कर दिया। पुलिस इलाके में अमन व अमान कायम करने की कोशिश कर रही। छत्तीसगढ़ कांग्रेस के सदर दीपक बेज ने भारतीय जनता पार्टी की क़ियादत में रियासती हुकूमत पर शदीद तनकीद करते हुए फौरी तौर पर बरतरफी का मुतालबा किया है। उनका कहना है कि रियासत में अमन व अमान की सूरत हाल इंतहाई खराब हो चुकी है, जिसके लिए वज़ीर-ए-आला और वज़ीर दाखिला को जिम्मेदार करार दिया जा रहा। रायपुर में राजीव भवन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बुज ने कहा है कि रियासती हुकूमत अवाम की जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ में नाकाम रही है और फौरी तब्दीली की ज़रूरत है। बीज के मुताबिक दिवाली के 3 दिनों में दारुल हुकूमत रायपुर में 7 कत्ल आम के वाक़यात पेश आए हैं, जबकि करीबी इलाकों भलाई और दुर्ग में 4 मजीद कत्ल रिपोर्ट हुए हैं। उनके मुताबिक 4 दिनों में कुल 11 अफराद का कत्ल अमन व अमान के बिगड़े हालात की निशानदही करता है, जो रियासत में कानून की हुक्मरानी के फुक़दान को ज़ाहिर करता है। बीच ने कहा है कि त्यौहार के दिनों में अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के बजाय हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम रही है। उन्होंने मजीद कहा है कि छत्तीसगढ़ में अमन व अमान की सूरत हाल बिहार और यूपी से भी ज्यादा खराब है। हुकूमत रियासत को मणिपुर की तरह खाना जंगी के दहाने पर पहुंचा रही है। मजीद बताया है कि रियासत में मजहबी मुकामात भी गैर महफूज हो चुके हैं। उन्होंने कबीर फिरक़े के मशहूर दमखेड़ा आश्रम पर हमले का हवाला दिया है, जहां शरपसंदों ने आश्रम के हाथे में आग लगाने की कोशिश की। शरपसंदों ने आश्रम के मेन गेट के करीब जलता हुआ बम भी फेंका था, जिसके नतीजे में अफरा तफरी मच गई और कई लोग जख्मी हो गए। ईरान के हमले और इसके जवाब में इसराइल की कार्रवाई के बाद पूरे मशरक़ी वस्ता में बड़े पैमाने पर जंग के आसार नजर आने लगे हैं। जंग रोकने के लिए की जाने वाली तमाम कोशिशें नाकाम हो रही और दिन ब दिन लड़ाई बढ़ती गई है। इस दौरान ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामेनेई ने इसराइली कार्रवाई का मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान कर दिया है। आयतुल्लाह खामेनेई का ये सख्त बयान अमेरिकी सदारती इंतखाब से ठीक पहले आया है, जबकि अमेरिका इसराइल का सबसे बड़ा फौजी मावन है। इसराइली कार्रवाई पर अपने रद्दअमल का इजहार करते हुए आयतुल्लाह
خامنہ ای نے کہا دشمن امریکہ اور صہیونی حکومت کو معلوم ہونا چاہیے کہ انہیں یقینی طور پر منہ توڑ جواب ملے گا۔ انہوں نے لبنان میں حزب اللہ، یمن، شام اور دیگر مشرقی وسطیٰ کے ممالک میں ایران اور اس کے متعلقہ گروپس کا تذکرہ کیا ہے۔ وجود کو خطرہ محسوس ہوا تو ایران اپنی جوہری پالیسی پر نظر ثانی کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ ہمارے پاس اسلحہ بنانے کی صلاحیت ہے اور ہمیں اس سلسلے میں کوئی مسئلہ بھی نہیں۔ قابل ذکر ہے کہ 1 اکتوبر کو ایران کی جانب سے اسرائیل پر شدید حملے کیے گئے تھے، جس کے جواب میں اسرائیل نے 26 اکتوبر کو ایرانی فوجی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا۔ اس حملے میں مبینہ طور پر 4 ایرانی فوجی ہلاک ہو گئے تھے۔ اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ ہوائی حملوں نے ایران کے میزائل اور دفاعی صلاحیتوں کو کافی نقصان پہنچایا ہے۔ اب اسی حملے کا بدلہ لینے کے لیے ایران نے بھی تیاری کر لی ہے۔ جمعیت علماء ہند کی جانب سے ملک میں موجودہ حالات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے آئین کے تحفظ کے موضوع پر ایک خصوصی کنونشن منعقد کیا گیا تھا۔ جمعیت کے صدر مولانا ارشد مدنی کی قیادت میں اندرا گاندھی انڈور اسٹیڈیم نئی دہلی میں منعقدہ اس اجتماع کا مقصد ملک کے آئینی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے مسلم قیادت کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنا تھا تاکہ موجودہ فرقہ پرست رجحانات اور آئینی حملوں کے حوالے سے اقدامات کیے جا سکے۔ مولانا مدنی نے اس موقع پر ملک میں بڑھتی ہوئی فرقہ وارانہ ذہنیت پر شدید تشویش کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ حکومت ایسے اقدامات کر رہی جن سے ملک کے آئینی اقدار کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ انہوں نے خصوصی طور پر وقف بل پر بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس بل کے ذریعے وقف کی املاک پر قبضہ کرنے کی سازش کی گئی ہے، جس کا مقصد مسلمانوں کو دینی شناخت کو مٹانا ہے۔ مولانا نے کہا ہے کہ حکومت کو سمجھنا ہوگا کہ وقف املاک صرف جائیداد نہیں بلکہ مسلمانوں کے دینی عقائد کا حصہ ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے صدر مولانا خالد سیف اللہ رحمانی نے اس بل کی شدید مذمت کرتے ہوئے اس مسلمانوں کی شناخت کے لیے خطرہ قرار دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ بل پاس ہو گیا تو مسلمانوں کی مساجد، عیدگاہیں، دیگر مذہبی مقامات کے حوالے سے ثبوت فراہم کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ کنونشن میں مولانا ارشد مدنی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ اس بل کی مخالفت میں متحد ہو کر آواز اٹھائے اور کہا کہ یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی دینی اور قومی شناخت کی حفاظت کے لیے میدان میں اتر جائے۔ اور اس کے علاوہ بھی اس کنونشن میں سیاسی مذہبی رہنماؤں کی جانب سے حکومت کو ایک پیغام دیا گیا ہے کہ وہ ایسے قوانین سے اجتناب کرے جو ملک میں مذہبی تقسیم کو مزید بڑھاوا دیتی ہو۔ جمعیت علماء ہند کے صدر ارشد مدنی کے مطابق وقف ترمیمی بل میں زہر بھرا ہوا ہے۔ اگر یہ بل منظور ہو گیا تو اس کے ذمہ دار تیلگو دیشم پارٹی کے صدر چندر بابو نائیڈو اور جنتا دل یونائٹڈ کے صدر نتیش کمار پر عائد ہوگی، کیونکہ یہ لوگ مرکزی حکومت بنانے میں شامل ہو گئے ہیں۔ مدنی کے مطابق ٹی ڈی پی اپنے آپ کو نائب صدر اور اس کو پروگرام میں بھیجا ہے جو یہاں کی بات پارٹی میں بتائیں گے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ پٹنہ میں وقف ترمیم بل کے خلاف جو جلسہ منعقد ہوگا اس میں جنتا دل یونائٹڈ کے صدر نتیش کمار شامل ہوں گے۔ خیال رہے کہ 8 اگست کو پارلیمنٹ میں وقف ترمیمی بل پیش کیا گیا، لیکن کئی اپوزیشن کے ارکان نے اس بل کی مخالفت کی ہے، جس کے نتیجے میں اسے پارلیمانی کمیٹی کو واپس بھیج دیا گیا ہے۔ اسرو نے ایک مرتبہ پھر اپنا لوہا منوا لیا ہے۔ اسرو نے لداخ کے لوہیا میں اپنا پہلا اینالاگ خلائی مشن لانچ کر دیا ہے، یعنی زمین پر ہی خلا جیسا مشن شروع کر دیا گیا ہے۔ اس کا مقصد انسان کو چاند پر بھیجنے سے پہلے تیار کرنا ہے۔ یہ مشن گگن یان اور مستقبل کے خلائی مہمات کے لیے تربیت میں معاون ثابت ہوگا۔ اسرو نے کہا ہے کہ ملک کا پہلا اینالاگ خلائی مشن لداخ کے لوہیا سے روانہ ہوا ہے۔ جس مقام کو اس کے لیے منتخب کیا گیا وہاں کا فزیکل کنڈیشن خلا جیسا ہے۔ یہاں کی آب و ہوا خشک اور ٹھنڈی ہے۔ یہاں بنجر زمین، زیادہ اونچائی والے علاقے اور انتہائی لگاؤ والے علاقے ہیں جو کہ منگل اور چاند کے حالات کے یکساں مانے جاتے ہیں۔ یہ سیاروں کی تلاش کے مقصد سے سائنسی مشینوں کے لیے ایک مثالی تربیت میدان ہے۔ اسرو نے مزید جانکاری دیتے ہوئے بتایا ہے کہ انسانی خلائی پرواز مرکز اسرو AAKA اسپیس اسٹوڈیو، لداخ یونیورسٹی، IIT بامبے اور لداخ آٹونومس ہل ڈیولپمنٹ کونسل کے تعاون سے یہ مشن بین سیارچی رہائش کی طرح کام کرے گا جو زمین سے پرے 20 اسٹیشنز کے چیلنجز سے نپٹے گا۔ اسرو کی ٹیم کے ذریعے یہ بھی مطالعہ کیا گیا ہے کہ انسانی جسم لداخ میں سخت موسمی حالات کے تحت کیسے مواقف ہوتا ہے، جو یہ سمجھنے میں مفید ہو سکتا ہے کہ خلائی مسافر خلا جیسے حالات کے لیے خود کو کیسے ڈھال سکتا ہے۔ اکتوبر کے وسط میں شروع ہوا یہ پورے مہینہ چلنے والا مشن ہندوستان کے چاند پر گھر قائم کرنے کے منصوبے کے پیش نظر آیا ہے۔ یہ بین سیارچی مشن کو لانچ کرنے کے لیے بنیاد فراہم کر سکتا ہے۔ اس مشن میں HAP-1 نامی ایک کمپیکٹ اور انفلیٹیبل رہائش شامل ہے جو ہائیڈروپونکس فارم، رسوئی اور صفائی سہولیات جیسی ضروری چیزوں سے عظیم ہوگا۔ ہندوستان نے کینیڈا کے ایک نائب وزیر اعلیٰ کی جانب سے حکومت ہند کے وزیر داخلہ کے خلاف بغیر ثبوت کے الزامات لگانے اور ہندوستانی
सिफारतकारों को धमकियां देने और हरासा करने पर सख्त एहतजाज करते हुए कैनेडियन हुकूमत को खबरदार कर दिया है कि इस तरह की गैर जिम्मेदाराना कार्रवाइयों से दो तरफा ताल्लुकात पर संगीन असरात हो सकते हैं। एक बाकायदा ब्रीफिंग में कनाडा से मुतल्लिक मुख्तलिफ सवालात का जवाब देते हुए वज़रात खारिजा के तर्जुमान रणदीप जायसवाल ने कहा, हमने जुमा को कैनेडियन हाई कमीशन के नुमाइंदे को तलब किया था। उन्हें 29 अक्टूबर को ओटावा में कायमा कमेटी बराए अवामी तहफ़्फ़ुज़ और कौमी सलामती की कार्रवाई के तनाज़ुर में एक सिफारती नोट भेजा गया था। रणदीप जायसवाल ने कहा है कि दर हकीकत ये इंकशाफ सिर्फ इस नजरिए की तस्दीक करता है जो हुकूमत हिंद और तवील वक्त से मौजूदा कनाडाई हुकूमत के सियासी एजेंडे और तर्ज अमल के बारे में रखती हो और आला सतही कैनेडियन एहलकार हिंदुस्तान को बदनाम करने और दूसरे ममालिक को मुतासर करने की सोची समझी हिकमत अमली के तहत जानबूझकर बैनुल अक़वामी मीडिया में बेबुनियाद एतराज लीक करती है। तर्जुमान ने कहा है कि कैनेडियन हाई कमीशन के नुमाइंदे पर वाज़ेह कर दिया गया है कि इस तरह के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात से दो तरफा ताल्लुकात पर संगीन नताइज होंगे। कनाडा के साइबर सिक्योरिटी रिपोर्ट में हिंदुस्तान को एक दुश्मन मुल्क के तौर पर दर्जेबंदी करने के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा है कि ये हिंदुस्तान पर हमला करने की कैनेडियन हिकमत अमली की एक और मिसाल मालूम होती है। जैसा कि मैंने पहले तस्करा किया है, उनके सीनियर हुक्काम ने खुलेआम एतराफ़ किया है कि वो हिंदुस्तान के खिलाफ आलमी तासुर को तब्दील करना चाहते हैं। दीगर मौक़े की तरह इस रिपोर्ट में भी बगैर किसी सबूत के हिंदुस्तान पर इल्जामात लगाए गए हैं। कैनेडियन हुकूमत के जरिए हिंदुस्तानी सिफारतकारों पर हुकूमत से बाज़ाब्ता एहतजाज किया गया क्योंकि हम उन अक़दामात को मुतल्लिक़ा सिफारती और कौंसलर इल्ज़ामात की संगीन खिलाफ वर्जी है। दिवाली के बाद दिल्ली की हवा मजीद जहरीली हो गई है। दारुल हुकूमत में आलूदगी की सूरत हाल मजीद खराब है। यहाँ AIQ यानी एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत ज्यादा खराब ज़मरे में पहुंच चुका है। ताहम सुबह के वक्त बेहतरी देखी गई है। कौमी दारुल हुकूमत का 24 घंटे का औसत AQI शाम 4 बजे 316 रिकॉर्ड किया गया जो कि सुबह 290 था। यहाँ तक कि आइंदा बिहार में फिजाई आलूदगी की संजीदा सतह पर जाने के इम्कानात भी ज़ाहिर किए गए हैं। इसके अलावा भी लोगों ने दिवाली की रात पटाखों पर पाबंदी के खिलाफ वर्जी करने के बावजूद दिल्ली की हवा का मेयार साजगार हवाओं की वजह से तवक्के के मुताबिक खराब ज़मरे में नहीं पहुंचा है। कौमी राजधानी को दिन और रात के दौरान धुंध और तेज हवाओं ने घेर रखा है जिससे मौसम सरमा के आमद का इशारा मिलता है। दिल्ली में दिन का दर्ज हरारत 33.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया जो मामूल से 3.4 डिग्री ज्यादा था। दिन में नमी का तनासुब 62% से 88% के दरमियान रहा। महकमा मौसमियात ने इतवार की सुबह धुंध और दिन में आसमान साफ रहने की पेशन गोई की है। इस अरसे के दौरान ज्यादा से ज्यादा और कम से कम दर्ज हरारत बिल तरतीब 34 डिग्री सेल्सियस और 17 डिग्री सेल्सियस के करीब रहने की तवक्को है। वाज़ रहे कि 0 और 50 के दरमियान AQI को अच्छा, 51 और 100 के दरमियान इत्मीनान बख्श, 101 और 200 के दरमियान एतदाल पसंद, 201 और 300 के दरमियान खराब, 301 और 400 के दरमियान संजीदा यानी कि बहुत खराब और 401 से 450 तक इंतहाई संजीदा समझा जाता है। महाराष्ट्र के नए वज़ीर आला की सिक्योरिटी बढ़ाए जाने पर शिवसेना के लीडर संजय राउत ने तंज कर दिया है। उन्होंने कहा है कि रियासत की वज़ीर दाखिला की सिक्योरिटी अचानक बढ़ा दी गई है। आमतौर पर वज़ीर दाखिला दूसरों को सिक्योरिटी फराहम करता है लेकिन उन्होंने अपनी सिक्योरिटी ही बढ़ा ली। अचानक हमने उनके घर के फोर्स विंग कमांड को तैनात देखा। जैसे रावत ने सवाल उठाते हुए कहा है कि हमारे वज़ीर दाखिला इतने डरे हुए क्यों हैं? क्या उन पर इसराइल और लीबिया हमला करने वाला है? संजय राउत ने यह भी कहा है कि हमने देखा है कि उनके घर के बाहर कमांड तैनात है। नागपुर में उनके घर के बाहर 200 कमांड तैनात किए गए हैं। हमारे वज़ीर दाखिला इतने डरते क्यों हैं? उन पर कौन हमला करेगा? क्या इसराइल करेगा? रश्मि शुक्ला जो कि बीजेपी की DGP है, उन्होंने इस मामले पर बताना चाहा कि काबिल जिक्र है कि मरकजी इंटेलिजेंस एजेंसी ने महाराष्ट्र के नए वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस की सिक्योरिटी के मुतालिक अलर्ट जारी कर दिया है जिसके बाद उनकी सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया गया है। साथ ही मुंबई में उनके सरकारी घर, नागपुर में उनके आबाई घर, उनके प्रोग्राम और इंतखाबी इजलास में भी सिक्योरिटी का इजाफा किया गया। कांग्रेस के रहनुमा राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने केरला के वायनाड में एक जलसाम से खिताब किया। प्रियंका गांधी इस निशिस्त से ज़मीनी इंतखाबात के जरिए पहली बार सियासी मैदान में उतर रही है। अपने खिताब में प्रियंका ने कहा, सिर्फ वायनाड के लोग ही जानते हैं कि मेरे भाई राहुल गांधी सच्चाई की लड़ाई लड़ रहे। प्रियंका गांधी ने अपने खिताब में कहा, जब मेरे भाई के खिलाफ एक बड़ी मुहिम चलाई गई तो आप ही समझ सकते हैं कि वो सच्चाई और हक के लिए लड़ रहे थे। राहुल गांधी ने वायनाड मेडिकल कॉलेज में सहूलियात फराहम करने के लिए कड़ी मेहनत
حکومت کی، لیکن ان سہولیات کو مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ پرینکا گاندھی نے اپنے خطاب میں یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ وائناڈ میں روزگار کی کمی کو پورا کریں گے اور نئی سڑکیں بنائیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ راہل گاندھی نے ہمیں راستہ دکھایا ہے، انہوں نے پارلیمنٹ میں آپ کے مسائل کو اٹھایا ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ حکومت لوگوں کے لیے کام نہیں کرتی ہے۔ وہیں راہل گاندھی نے اس موقع پر کہا ہے کہ پرینکا گاندھی ان کے لیے بہترین رکن پارلیمنٹ ہوں گی۔ میں خود کو خوش قسمت سمجھتا ہوں کہ وہ میری بہن ہیں، اور اب آپ بھی خوش قسمت ہے کہ وہ میرے ہیں۔ وہ آپ کی بہن کی طرح، آپ کی ماں کی طرح اور آپ کی بیٹی کی طرح ہے، اسی لیے مجھے یقین ہے کہ آپ کو سب سے اچھی رکن پارلیمنٹ ملنے والی ہے۔ اپنی بہن کی تعریف کرتے ہوئے راہل گاندھی نے کہا، ہم ہر جگہ تشدد اور غصہ دیکھتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ انسانیت ہی بھول جاتے ہیں۔ پرینکا گاندھی اس لڑکی سے ملی جو اپنے والد کے قتل کے معاملے میں ملزم تھی۔ پرینکا نے مجھے بتایا ہے کہ نلنی کو دیکھ کر انہیں افسوس ہوا۔ اس لڑکی کے والد کے قتل کے معاملے میں قصوروار ٹھہرائے جانے کے باوجود پرینکا نے اس سے ملاقات کی اور کہا ہے کہ وہ اس کے لیے دکھی ہے۔ اپنے خطاب کے دوران پرینکا گاندھی نے مرکزی حکومت پر بھی حملہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا، وزیر اعظم مودی کی حکومت صرف اپنے قریبی امیر تاجروں کے لیے کام کرتی ہے۔ جھارکھنڈ کے وزیر اعلیٰ نے کہا، یہاں نہ UCC لاگو ہوگا اور نہ ہی NRC ہوگا، یہاں صرف CNT اور SPT ہوگا۔ گڑھوا میں منعقدہ انتخابی میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے مسٹر سورین نے کہا ہے کہ یہ لوگ گھر خاندان کو توڑنے میں بالکل مصروف ہے، یہ زہر اگلتے ہیں، وشدھر میں ان کے سامنے ناکام ہیں، ان لوگوں سے دور رہنا چاہیے۔ 5 سال کے دوران ہم لوگوں نے کتنے چیلنجز کا سامنا کیا وہ ہم ہی جانتے ہیں۔ گڑھوا میں JMM کے امیدوار متھلیش کمار ٹھاکر کے حق میں ووٹ کر کے اپیل کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جملہ بازی BJP کے لوگ یہاں مقامی کو اور اس کے علاوہ حکومت بننے کی، جب ہم لوگ آپ کے لیے کام کرنا شروع کیا تو ان لوگوں نے مجھے جھوٹے الزامات میں جیل میں ڈال دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ قبائلی، مقامی، دلت اور پسماندہ لوگوں سے کوئی تعلق نہیں، انہیں یہاں سے مطلب ہے تو یہاں کی معدنی دولت سے ہے، اور وہ جھارکھنڈ کی معدنی دولت کا 1,36,000 کروڑ روپے کی واجبات ادا نہیں کر رہے۔ سورین نے کہا ہے کہ ہم یہاں کی ماؤں بہنوں کے اعزاز میں مالی مدد فراہم کر رہے، ہم آنے والے 5 برسوں میں ہر گھر میں 1 لاکھ روپے پہنچانے کا کام کریں گے، اور ہم لوگوں نے قانون بنا دیا ہے کہ جن کے کھاتے میں 1,000 روپے جا رہا ہے وہ 2,500 روپے ہو جائے گا۔ اگر انہیں موقع ملا تو آپ کے جسم سے خون کا ایک قطرہ نکالیں گے۔ وہ 5 سال سے اقتدار سے باہر ہے اور آج بھارتیہ جنتا پارٹی کا درخت سوکھ رہا ہے، آنے والے وقت میں ہم انہیں دوبارہ 5 سال کے لیے بے دخل کریں گے۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہیں۔ اللہ حافظ۔